बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। दोस्तों, हैदर ने दूसरी शादी कर ली और हम लोगों को बताया भी नहीं। बहुत बड़ा जुल्म किया गुलाम हैदर ने पूरे पाकिस्तान के साथ, पूरे जितने भी भारत से, पाकिस्तान से, दुनिया भर में जितने भी देख रहे थे सबके साथ हैदर ने जुल्म कर दिया है। जुल्म की इंतहा कर दी है हैदर ने शादी करके। यानी कि अच्छा खासा जवान आदमी है, इधर उधर मुंह मारता, वो उसने नहीं किया। उसने एक जो है दीनी फरीज़ा अदा कर दिया, तो वो एक बवाल बन गया है हैदर के लिए। बाकायदा तौर पे बैन हो रहे हैं, रो रो के बैन हो रहे हैं और उसको एक्सपोज किया जा रहा है कि हैदर ने दूसरी शादी कर ली है, तीसरी शादी कर ली है, बहुत बड़ा जुल्म किया है। और फिर उसको तड़ियाँ लगाई जाती हैं कुरान पाक उठा के, जब मैं सच बोलूँगा ये वो ओ भाई, अगर हैदर, मैं जो है 3 साल से हैदर के लिए आवाज़ उठा रहा हूँ। हैदर एक दफ़ा मेरे चैनल पे नहीं आया। एक दफ़ा मेरी बात हुई हैदर से, उसने कहा मैं आऊँगा, लेकिन नहीं आ सका। मैंने उसको दोबारा फोर्स नहीं किया क्योंकि मैं उसके ऊपर एहसान नहीं कर रहा हूँ। मैं तो अपना फ़र्ज़ अदा कर रहा हूँ क्योंकि मुझे वो हैदर की मज़लूमियत और उसके 4 बच्चे जो हैं उनकी मज़लूमियत की वजह से मुझे आवाज़ उठाना पड़ रही है, क्योंकि ये मेरा फ़र्ज़ बनता है कि हक़ और सच के लिए आवाज़ उठाएं। लेकिन अगर हैदर मेरे चैनल पे नहीं आ रहा है तो इसका मतलब ये कि मैं हैदर को बदनाम करना शुरू कर दूँ कि हैदर तो गद्दार है, हैदर तो झूठा है, उसने तो दूसरी शादी कर ली और इसने जब वो 2 बच्चों की अम्मा से शादी की है और उसका ये है, उसका वो है, और इसने मेरे पैसे नहीं दिए, इसने मुझे वहाँ से बुला लिया, इसने यहाँ से बुला लिया। ये इन चीज़ों का मुझसे क्या लेना देना भाई? इन चीज़ों का मुझसे लेना देना क्या है? मेरे क्या मतलब है? मैं कौन होता हूँ कि हैदर मुझे बताए कि मैं दूसरी शादी कर रहा हूँ, तीसरी शादी कर रहा हूँ? आप एक बात बताएं, वो शख्स जिसने भी ये वीडियो बनाई है उस भाई से मैं कहूँगा कि रिक्वेस्ट करूँगा, पहले भी आपने हैदर को बड़ा बदनाम किया है। हैदर की बच्चियों के बारे में गलत आपने वॉइस रिकॉर्डिंग्स बनवा के लोगों से वो आपने डलवाई वहाँ पर। उसके बाद हैदर ने जब आपको मना किया कि आप ये गलत काम कर रहे हो, फिर आपने दूसरा चालबाजी चलना शुरू कर दी कि मेरा चैनल चल रहा है, पैसे कमा रहा है। हैदर के नाम पे पैसे कमाए, आपको क्या लगता है ये लाखों से ऊपर आपके व्यूज़ आते हैं, आपको पैसे नहीं मिले क्या? आप कह रहे हो कि आपने हैदर को पैसे दिए और हैदर ने आपको पैसे नहीं दिए। इन चीज़ों का देखें, मुझसे कोई लेना देना नहीं है ना। आप जो है, मैं इस चीज़ में पढ़ूँगा कि उससे क्या है क्या नहीं है। आप लोगों की जो भी डीलिंग हुई थी ऑफलाइन हुई थी, ऑन द रिकॉर्ड कुछ भी डीलिंग नहीं हुई थी, इसलिए पब्लिक को बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। सेकंड चीज़ ये कि अब गुलाम हैदर ने जो है वो कल, क्योंकि इस बंदे ने धमकी दी गुलाम हैदर को, तो गुलाम हैदर ने जो है वो पुलिस की कार्रवाई की, क्योंकि ज़ाहिर है एक बंदा अगर आपको धमका रहा है तो पुलिस जो है वो FIR काटती है इस मामले के ऊपर। अब वो बंदा जो है वो भागा हुआ है डर के मारे। भाई, जब आपने कुरान उठा लिया था तो आपको तो चाहिए था कि आप वहाँ पर खड़े होते, कहते सर हाँ मैं ये बात कर रहा हूँ। आपको जाके पुलिस में जाके बात करनी चाहिए थी कि भाई सर मैं हूँ और इसने ये हरकतें की हैं, आप भाग क्यों रहे हो, ये बताओ। आप अगर सच्चे हो तो आपको तो भागना नहीं चाहिए ना। अब आप कहोगे नहीं मैं शरीफ आदमी हूँ। शरीफ आदमी है ना तो वो दोस्तों के घरों पे शरीफ आदमी नहीं जाया करते। मेरी शायद भाई से तकरीबन 5-6 साल से ऊपर हो गया हमारी मुलाकात को, आज तक मैं उनके घर नहीं गया। मैं शायद अपना अम्मार भाई हैं, अमीन भाई हैं, डी बलोच भाई हैं, हम लोग बहुत एक दूसरे के साथ हैं। हम लोग आज तक एक दूसरे के घर पे नहीं गए। वक्कास अब्बास के घर पे मैं आज तक नहीं गया। क्यों नहीं गया? ना वो लोग मेरे घर पे आए कभी। भाई हमारे अच्छे राब्ते हैं, सही है, ठीक है। हम लोग एक दूसरे को जो है वो सही पे सही अप्रिशिएट करते हैं और गलत के ऊपर जो है वो तनबीह भी करते हैं कि भाई ये बात अच्छी की, ये बात गलत की आपने, ठीक है। लेकिन ये किस किस्म की दोस्ती है कि भाई आप उसका दोस्ती का नाजायज़ फ़ायदा उठा रहे हैं। आप उससे कह रहे हो कि आपने जो मेरे साथ वीडियो नहीं बनाई, आपने मुझे सऊदीया से बुला लिया, आप नन्हे थे, छटूले थे, आपके घर में बीवी बच्चे नहीं हैं, कि आप जो है वो किसी के कहने में आ गए, आप अपनी लाखों की नौकरी छोड़ के जो है आप यूट्यूब के ऊपर लगे। लालच तो आपको है ना, आपको लालच थी कि भाई मैं पैसे कमाऊंगा इससे, गुलाम हैदर के केस से, क्योंकि कभी हल ही नहीं होगा और मैं इसको जो है वो रगड़ता रहूँगा। आपने हैदर के ख़िलाफ़ वीडियोस भी बनाई। एक और साहब बीच में कूद पड़ते हैं, वो लानतें भेज रहे हैं लोगों के ऊपर। मतलब वो शख्स लानतें भेज रहा है जिसने झूठ की इंतहा करके रख दी है, ठीक है। उसको पता है कि सबसे ज़्यादा जो है मुझे मिर्चें लगेंगी इस बात के ऊपर, मैं वीडियो ज़रूर बनाऊँगा। मुझे इसलिए मिर्चें लग रही हैं कि गुलाम हैदर जो है वो उसके बच्चों के लिए और उसके लिए हम लोग आवाज़ उठा रहे हैं। हम उसके ऊपर एहसान जताने वाले कौन होते हैं? भाई आपको लगता है कि आपने जो है वो गलत किया गुलाम हैदर के लिए आवाज़ उठा के? आपको बहुत सारे टॉपिक्स चल रहे हैं, आपने उसके ऊपर बात क्यों नहीं की? आपने झूठ की दुकान खोल के रखी कि आपको जो है वो लोग झूठे के नाम से बुलाते हैं, और फिर भी आप जो कस्में खा रहे हो। आपने भी कुरान उठाए, आपने भी जो है वो लोगों को गालियाँ दी, ये सब चीज़ें हमने भी देखी हैं, ठीक है ना। ये कोई इंसानियत नहीं है, आप इंसानियत का प्रचार नहीं कर रहे। आप कम अज़ कम ये देखो आपने गेटअप क्या रखा हुआ है, उसके कम अज़ कम लाज रख लो, या फिर वो गेटअप चेंज कर दो अगर उसका पास नहीं रख सकते हो, ठीक है। यहाँ पर मैं आपके दीन की बात नहीं कर रहा, ना अपने दीन की बात कर रहा हूँ।
ٹھیک ہے، کہ میں کتنا دیندار ہوں، آپ کتنے دیندار ہو، لیکن کم از کم جو آپ نے چہرے کے اوپر سجایا ہوا ہے اس کے کم از کم لاج تو رکھتے ہیں نا آپ لوگ۔ آپ لوگوں نے اس کا مذاق بنا کے رکھ دیا ہے، آپ وہ لوگوں کو دھوکے دے رہے ہو، جھوٹ پہ جھوٹ، آئے دن کوئی نہ کوئی جھوٹی خبریں، کبھی اس سے کبھی اس سے، آڈیوز آپ کہتے ہو کہ یار آڈیو بنا دو، وائس چینجنگ کر کے جو وہ آپ چلا دیتے ہو کہ میرے پاس یہ کال آئی ہے، میرے پاس رگو پورہ سے کال آ گئی، میرے پاس جو ہے واگا بارڈر پہ سیما آ رہی ہے، کبھی کوئی آ رہا ہے۔ آپ نے جھوٹ برابر جھوٹ بولا، مسلسل آپ جھوٹ بولتے چلے جا رہے ہو، لیکن آپ کہہ رہے ہو کہ نہیں میں نے حیدر کے لیے آواز اٹھائی۔ آپ نے حیدر کے لیے کوئی آواز نہیں اٹھائی ہے، آپ اپنے چینل کے لیے آواز اٹھا رہے ہو صرف، ٹھیک ہے، اور اب آپ کے ویوز نہیں آ رہے تو آپ جب یہ کام کر رہے ہو۔ میرا چینل دیکھیں، میں نے تو کوئی کبھی غلط بات نہیں کی، میں کتنے میرے ویوز آ رہے ہیں، میرے ویوز کچھ بھی نہیں آ رہے، میرا چینل بالکل ڈم ہو گیا ہے، لیکن مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے کہ میں سچ کی بات کروں گا تو مجھے کوئی کسی کی سننی پڑے گی، مجھے الحمدللہ میرے سینے کے اوپر کوئی بوجھ نہیں ہے۔ میں جو بھی بات کر رہا ہوں ڈھکے چھپے الفاظ میں نہیں کر رہا ہوں، میں کھلے عام بات کر رہا ہوں کہ میں نے نہ، ہم نے 2 سال 3 سال ہم نے جو ہے انڈیا کی واہ واہ بھی کی کہ شاید اس بارے جو ہے وہ حیدر کو اس کے بچے دے دیں، لیکن ان کے اندر انسانیت نہیں تھی۔ وہ خنزیر کے بچے جو بیٹھے ہوئے وہاں پر، وہ اس کے بچوں کو زبردستی جو ہے وہ ہندو بنا رہے ہیں، وہ اس کی بیگم کو اٹھا کے نچا رہے ہیں۔ یا اگر شریف معاشرہ ہوتا، کوئی انسانیت بھرا معاشرہ ہوتا تو وہ کسی کی بہن بیٹی کے اوپر سیاست نہیں کرتا، لیکن وہی چیز ہم لوگوں نے یہاں پر دیکھی کہ ہمارے اپنے پاکستان سے بھی اس قسم کی ٹوپی ڈرامے چلنے شروع ہو گئے کہ اس بیچارے آدمی کو جو ہے اس کو آپ لوگوں نے جو ہے وہ گناہ گار الٹا ٹھہرا دیا، اور اب قسمیں کھا رہے ہو کہ نہیں یہ غلط ہے وہ صحیح تھی۔ کیوں؟ اس لیے صحیح ہے وہ کہ غلام حیدر نے آپ کو پیسے نہیں دیے، آپ کے غلام حیدر کے ساتھ کچھ لین دین تھا، وہ آپ اس کو بیک پہ ہی رکھتے، آپ نے سامنے کیوں لے کر آئے ہو؟ آپ بیک پہ اس کے بات کرتے نہیں، آپ نے کیا ہمیں گواہ بنا کے یہ بات کی تھی کہ بھائی میں غلام حیدر کے چینل پہ اس لیے بات کر رہا ہوں یا اس کا انٹرویوز اس لیے لے رہا ہوں کہ وہ ہمیں پیسے ملیں گے اور ہم لوگ آدھے آدھے کریں گے؟ آپ نے کبھی یہ بات نہیں کی، آپ نے پھر بھی یہ کہا کہ نہیں میں انسانیت کی خاطر آواز اٹھا رہا ہوں۔ تو یہ کون سی انسانیت دکھائی بھائی آپ نے؟ پہلے تو یہ بتا دیجیے، ہمیں تو کہیں سے کسی کی بھی انسانیت نظر نہیں آ رہی۔ اب وہ بندے جن کو غلام حیدر نے خود لانتی بولا کہ تم لوگ میرے کیس پہ اب آواز نہیں اٹھانا، وہ پھر بھی لگے رہے کہ نہیں ویوز اسی سے آ رہے ہیں، چینل اسی سے چل رہا ہے، ہولیے سے بے ہولیے سے ہولیہ ہو گئے، اور کیا کہتے ہیں ایکوپمنٹس آپ کے پاس آ گئے، آپ نے گھومنا پھرنا سفر کرنا شروع کر دیا اس کے نام کے پیسوں پہ۔ وہ بھائی تو یہ آپ لوگوں کو ہی فائدہ ہوا نا، تو آپ کم از کم انسانیت کا تو درس دو آگے سے، آپ والے سے۔ تو حیدر نے اگر شادی کر لیا، آپ کو تکلیف ہوئی ہے، اس نے اسلامی ایک فریضہ انجام دیا ہے، ادھر ادھر غلط منہ تو نہیں مارا، اب اس کے کردار کے اوپر بھی انگلی اٹھا رہے ہیں۔ سیما صحیح ہے، وہ سیما صحیح ہے جو ایک شوہر کے ہوتے ہوئے، بچوں کے ہوتے ہوئے غیر مردوں کے ساتھ ناجائز تعلقات رکھتی ہے، جس کی ویڈیوز پہ آپ لوگوں نے اس کو ماں بہن کی گالیاں دی، اس کو پتہ نہیں کیا کچھ بولا، وہ عورت اب آپ لوگوں کے لیے صحیح ہے۔ مطلب اگر غلام حیدر جو ہے وہ کسی خاتون سے مل لیتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ غلام حیدر ایک غلط نیت سے مل رہا ہے، اس کا مطلب آپ بھی کسی خاتون سے ملتے ہوگے تو آپ لوگ بھی غلط نیت سے ملتے ہوگے، آپ لوگ یہ بات کر رہے ہو۔ سیکنڈ چیز سب سے بڑی یہ ہے کہ اگر غلام حیدر نے یہ کسی کے ساتھ شادی کر کے، کسی بیوہ یا کسی طلاق یافتہ عورت کے ساتھ شادی کر کے بہت بڑا گناہ کر دی ہے، تو وہ آپ کو اپنے گھر میں بھی گھسیڑے۔ مطلب یار یہ کوئی ضروری ہے کہ اگر دوستی ہے تو ہم اس کے گھر کے اندر جا کے بیٹھیں؟ یقیناً آپ کی جو ہے وہ اس کی وائف کے اوپر غلط نظر ہوگی جب بھی اس کی بیگم نے منع کیا ہوگا کہ یہ شخص آئندہ یہاں پر نہیں ہے، اس کے ساتھ ویڈیوز نہیں بناؤ، ٹھیک ہے؟ تو وہ شریف عورت ہوگی جب بھی اس نے منع کیا ہوگا، اور آپ کہہ رہے ہو کہ غلام حیدر کہہ رہے ہیں کہ مجھے میری بیگم نے منع کر دیا، میں تیرے ساتھ ویڈیو نہیں بناؤں گا، تو آپ اس کے اوپر ناراض ہو گئے۔ اگر آپ شریف انسان تھے میرے بھائی تو آپ کو ضرورت نہیں تھی یہ بات اٹھانے کی کہ غلام حیدر جو ہے وہ ایک جھوٹا ایک مکار آدمی ہے۔ آپ کو چاہیے تھا کہ آپ کہتے نہیں کہ اس کی بیگم کو برا لگ رہا ہے، یہ اپنے اندر بات رکھتے اور آپ اس کے لیے پھر بھی آواز اٹھاتے، اس کے بچوں کے لیے آواز اٹھاتے۔ کیا آپ کو پتہ نہیں ہے اس وقت بھارت اور پاکستان میں کیا معاملات چل رہے ہیں؟ کیا آپ کو پتہ نہیں ہے اس وقت بھارت جو ہے مسلمانوں کے اور پاکستانیوں کے خلاف کام کر رہا ہے، اور آپ دونوں کے دونوں جنے جو ہو وہ اس قسم کے فضول بکواسیں کیے چلے جا رہے ہو کہ جس سے انسانیت کا سر شرم سے جھکا دیا آپ نے، سارے پاکستانی کا سر شرم سے جھکا دیا، اور آپ کہہ رہے ہو کہ نہیں یہ اس کو ایکسپوز کرنا ہے، اس کو ایکسپوز کرنا ہے۔ غلام حیدر نے شادی کی ہے، اس کا ہمیں کوئی اندازہ نہیں ہے، ہم نے کوئی ایسی خبر نہیں سنی، لیکن اگر کیا ہے میں سلوٹ کرتا ہوں غلام حیدر کو کہ غلام حیدر بالکل صحیح کام کیا تو شادی کرتا ہے نا، میں نے پہلے بھی کہا تھا تو 10 شادیاں کر لے کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اس نے کوئی ادھر ادھر غلط منہ نہیں مارا، اس نے بالکل ایک جو شرعی اس کا حق ہے اسلامک پوائنٹ آف ویو سے، یہ بھارت نہیں ہے، یہ ہندوستان نہیں ہے، یہاں ہندو نہیں بستے ہیں، غلام حیدر ایک ہندو نہیں ہے، اس کو شرعی طور پہ حق حاصل ہے کہ وہ جو بھی چاہے وہ کرے، وہ شادی کرنا چاہے شادی کرے، نہیں کرنا چاہے نہ کرے۔ غلام حیدر نے اپنی زندگی جو ہے وہ کیا، آپ کو کیا لگتا ہے سیما نے شادی کر لی تو بہت اچھا ہو گیا، جو کہ شادی ایکچولی
कोई दुनिया का बंदा मानता नहीं है, वो नाजायज़ ताल्लुकात के साथ रह रही है। एक मर्द को क्या एक औरत की ज़रूरत नहीं होती, आप लोगों को पता नहीं है क्या? अगर उसको सहारे की ज़रूरत है, वो इधर उधर भटक रहा है, घर वालों से दूर है, उसको कहीं पे रह रहे हैं, अब इधर उधर गलत औरतों के साथ वो ताल्लुकात बनाए, तो उससे तो बेहतर रहने कि उसने शादी कर ली और अच्छा काम किया। आप लोग उसको बिला वजह में ट्रोल किए चले जा रहे हो, चले जा रहे हो। यार शर्म आनी चाहिए आप लोगों को कि आप अपने आप को मुसलमान, अपने आप को पाकिस्तानी कहते हो। मुझे तो लगता है आप लोगों ने भी पैसे खा लिए हैं, या फिर आप लोगों का जो है ना सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि मुझे यूट्यूब चैनल चलाना है, सारा काम पूरा भाड़ में जाए नूरा, ये वाला हिसाब किताब है। ग़ुलाम हैदर के लिए मेरे लिए फिर भी जो पहले जज्बात हैं आज भी वही जज्बात हैं। ग़ुलाम हैदर के बच्चों के लिए मैं हमेशा दुआ करता हूँ, करता था, करता रहूँगा, और ग़ुलाम हैदर के लिए भी दुआएं करता था, करता हूँ और करता रहूँगा। सीमा कल भी मेरे लिए लानती औरत थी, एक बदकार और घटिया औरत थी, और उसका साथ देने वाले, उसको सही कहने वाले खुद भी सीमा हैदर की तरह होंगे। अब एक बात बताइए, ग़ुलाम हैदर ने अगर शादी कर ली है तो उस पर लोगों को इतनी मिर्चें क्यों लग रही हैं? क्या कि कोई किसी को आसरा दिया हुआ था ग़ुलाम हैदर ने और किसी और से शादी कर ली? इसका मुझे जवाब दे दीजिए। चलें, अल्लाह हाफ़िज़।